और काविशों का नतीजा है कि आज ये जलसा 2 रोज़ का इख्तिताम पे पहुंचने वाला है। अभी आखिरी दुआ होगी और उसके बाद ये जलसा, ये दस्तार बंदी का जलसा, ये दरबारपुर फसी मदरसे का जलसा ख़त्म हो जाएगा और इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो अगले साल ऐसे ही शान और शौकत से इंशाअल्लाह फिर हम सब लोग मिल के मनाएंगे। आमीन इंशाअल्लाह। सबसे पहले तो ये है कि अगर हम आप अपनी ज़िंदगी को अगर सुधारते हैं, तो सेटिंग गड़बड़ी है। कल से आप लोगों ने बहुत तकरीर सुना, हर साल सुनते हैं, जहाँ जहाँ होती है तकरीर, वाज, नसीहत, कुरान, हदीस, मगर हम आप ये मुशाहिदा करें और गौर से अपने दिल के ऊपर आंख बंद करके सोचें कि आखिर इतना सब सुनने के बाद हमारी जिंदगी में तब्दीली क्यों नहीं आ रही। अब तक हमें आपको बदल जाना चाहिए था। किसी की उम्र 20 साल हो रही है, किसी की 25, किसी की 22, किसी की 50, किसी की 45, कोई 60, कोई 70, मगर हमारी आपकी जिंदगी में वो तब्दीली नहीं आई जो कि एक कलमा पढ़ने के बाद जो तब्दीली आनी चाहिए, सहाबाए इकराम के अंदर जो तब्दीली नजर आई। हम कहते हैं कि हुजूर से मोहब्बत है, मगर कैसी मोहब्बत है कि आपका कलमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मगर हमारी जिंदगी में तब्दीली नहीं है। हम रोज कुरान पढ़ते हैं, कुरान सुनते हैं, वो भी कुरान का जो हजरत उमर ने पढ़ा था, सुना था, और आपकी बहन ने पढ़ा था और आपने सुना था, तो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ के हमारे नबी के कदमों में गिर गए थे कि वो कुरान की फजीलत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और आज हमारे आपके घरों में कुरान पढ़ा जा रहा है, कुरान सुना जा रहा है, मगर हमारे आपके ऊपर शैतान इतना हावी हो चुका है कि हमारे आपके अंदर वो तब्दीली नहीं आ रही है, वो दीन से मोहब्बत नहीं आ रही है, वो दीन से अल्लाह का डर दिल के अंदर नहीं आ रहा है, वो नबी की जैसी सच्ची मोहब्बत होनी चाहिए थी वो मोहब्बत नहीं आ रही है। इतना वाकया सुना सहाबाए किराम का, हमने आपने, हमारी आपकी उम्र अब किसी की पहले जैसे बताया 20, 22, 15, 16, 50, 60 साल की हो रही है, मगर तब्दीली नहीं आई। वो नबी की मोहब्बत जो सहाबाए किराम के अंदर थी वो हमारे वहां तक तो हम नहीं पहुंच सकते, मगर इतनी तो तब्दीली आ सकती है कि कम से कम हम अपने आप को बदल लें और नमाज पढ़ने लगे। आपने सुना होगा कि एक वक्त था जो हजरत उमर बहुत पैसे वाले थे और हजरत अबू बकर सिद्दीक का दौर गरीबी का दौर था। हुजूर ने हुक्म फरमाया कि जाओ अपने घर से जो कुछ भी है लाके यहाँ पे जमा कर दो। तो हजरत उमर बहुत खुश हुए कि ये दौर हर मामले में हजरत अबू बकर हजरत उमर से सबसे आगे हो जाते थे, नंबर 1 पे आते थे मोहब्बत में। तो हजरत उमर सोचने लगे कि आज जो दौर चल रहा है वो हजरत अबू बकर सिद्दीक का गरीबी का दौर है, गरीबी है, और उस वक्त हजरत उमर अमीर थे, रईस थे, पैसे वाले थे। तो सोचने लगे कि हम जाएंगे और जो कुछ भी है घर से लेके आएंगे, तब भी अबू बकर सिद्दीक से जो है वो ज्यादा होगा। तो आज हम जीत जाएंगे, अबू बकर सिद्दीक जो है वो हार जाएगा। जाते हैं, हजरत उमर
بھی جاتے ہیں, حضرت ابو بکر صدیق بھی جاتے ہیں اور لا کے حضور کے قدموں میں مال رکھ دیتے ہیں. تو حضور پوچھتے ہیں کہ عمر کیا لے کے آئے ہو؟ تو عمر خوش ہو رہا ہے. ہماری اردو سمجھ رہے ہیں نا کہ نہیں؟ عمر خوش ہو رہا ہے کہ آج ہم حضرت ابو بکر صدیق سے جیت جائیں گے, ہمارا جو ہے مرتبہ ابو بکر صدیق سے زیادہ ہو جائے گا. من میں خوشی ہو رہی ہے. تو پھر اس کے بعد حضور نے پوچھا کہ عمر کیا لائے ہو؟ تو عمر نے کہا کہ یا رسول اللہ, جو کچھ بھی گھر میں تھا وہ سب لا کے اپنے آدھا آپ کے قدموں میں لا کے رکھ دیا ہے اور آدھا جو ہے وہ گھر چھوڑا ہے. حضور نے پوچھا گھر کیا چھوڑا ہے؟ کہا آدھا آپ کے قدموں میں لا کے ڈال دیا, آدھا جو ہے وہ گھر چھوڑا ہے. پھر اس کے بعد حضور مسکرائے. مسکرانے کے بعد حضرت ابو بکر صدیق سے پوچھا کہ صدیق تم کیا لائے ہو؟ عمر خوش ہو رہے ہیں کہ آج ہم جو ہے بازی جیت جائیں گے. عمر کی جو ہے خوشی کا انتہا نہیں ہے. تو حضور پوچھتے ہیں کہ صدیق تم کیا لائے ہو؟ تو حضرت ابو بکر صدیق اٹھے, کہا کہ یا رسول اللہ, جو کچھ بھی تھا گھر میں وہ سب آپ کے قدموں میں رکھ دیا ہے. تو حضور نے پوچھا کہ گھر کیا چھوڑا ہے؟ تو حضرت ابو بکر صدیق نے کہا کہ یا رسول اللہ, گھر پہ جب اللہ کے رسول کا نام ہے تو اور کوئی چیز کیا ضرورت ہے ہم کو گھر پہ چھوڑنے کی؟ وہ تھی محبت. آپ دیکھیں کہ حضور نے ہمارے آپ کے لیے کتنی قربانیاں دی. آپ کے جو آج ماحول چل رہا ہے پورے مسلمان میں, ہر جگہ ہمارے یہاں بھی چل رہا ہے, لین دین کا ہے, شادی بیاہ ہوتی ہے, اگر غریب لڑکی ہے تو اس کا شادی نہیں ہو رہی ہے, امیر ہے تو بہت سے زیادہ دینے کو تیار ہے. یہ چیز رسم و رواج جو ہے ہمارے دین کے اندر کہیں نہیں ہے. اس کی جو ہے اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں بند کر دیا. جب اپنی بیٹی کی صاحبزادی کی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی فرمائی تو کچھ بھی نہیں کیا, وہیں پہ چھوڑ دیا. کہا کہ نہیں, کوئی چیز کی ضرورت نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ ایک وقت تھا کہ مال غنیمت بہت آیا ہوا تھا, خادم بہت آئے ہوئے تھے حضور کے پاس. تو کوئی جا کے کہتا ہے کہ حضرت فاطمہ سے کہ فاطمہ تمہارے ابا جان کے پاس بہت خادم آئے ہوئے ہیں, جا کے تم بھی جو ہے خادمان میں تم پانی بھرتی ہو, مقص سے تم کپڑا دھوتی ہو, سب چیز کرتی ہو. اگر ایک دو خادم مل جائے گا تو تم کو جو ہے وہ آرام ہوگا. تو حضرت فاطمہ جاتی ہے, چپ چاپ سے کھڑی رہتی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سب خادم بانٹ دیتے ہیں. تو پھر دیکھتے ہیں تو حضور پوچھتے ہیں کہ فاطمہ کیسے آنا ہوا؟ اپنی بیٹی سے پوچھتے ہیں کہ فاطمہ کیسے آنا ہوا؟ تو بیٹی ہاتھ دکھاتی ہے, ہاتھ پورا خون سے جو ہے وہ لت پت ہو رہا تھا, کنویں سے پانی گھینچنے میں ہاتھ میں گٹھا پڑ چکا تھا. کہا کہ یا رسول اللہ, ہم اس لیے آئے ہیں بابا جان کہ اگر کوئی خادم بچا ہو تو ہم کو بھی مل جائے, جس سے ہمارے کام میں جو ہے کچھ آسانی ہو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہیں جو ہے خادم کی کیا ضرورت ہے, تم جب سب کام کر کے استھر ہو جاؤ تو 33 بار سبحان اللہ, 33 بار الحمدللہ, 34 بار اللہ اکبر پڑھ کے اگر تم سو جاؤ گی تو صبح میں اگر تمہاری آنکھ کھلو گی تو ایک دم فریش اٹھو گی اپنے دل. سبحان اللہ. آپ سوچیں. اور ایک ہمارا یہ ہے کہ ہم جو ہے کتنے دین سے بھٹکے جا رہے ہیں. ہم نے وہ کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, جس کے لیے ہمارے نبی نے جنگ فرمائی, صحابہ اکرام نے جنگ فرمائی. آج جو ہے ہمارے مقابلے میں کافر جو ہے, یہاں پہ بہت سے مفتی اعظم بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے آپ کو پاک ہونے میں بہت زیادہ اگر پانی لگے گا تو 4 بار ہے نا. بولے آپ لوگ سمجھ رہے ہیں؟
4 बाल्टी में हम पाक हो जाएंगे, हम नमाज भी पढ़ सकते हैं, कुरान शरीफ भी पढ़ सकते हैं, उम्रा भी कर सकते हैं, हज भी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, मगर वही एक बगल में काफिर है, पूरी समुंदर के पानी से उसको नहला दो, पूरे कुएं के पानी से उसको नहला दो, वो पाक नहीं हो सकता, न नमाज पढ़ सकता है, न रोजा रख सकता है, जब तक वो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह न पढ़ ले, नबी का नाम न ले, वो पाक नहीं हो सकता। इसलिए हमें आपको चाहिए कि जब हमने इतनी मजबूती से कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ा है, तो इसकी बरकतें हमारे दिल के अंदर आ जाए, इसकी जो है काम, इसके पढ़ने की बरकत से जो है हमारी जिंदगी दुनिया की भी संभल जाए, आखिरत की भी संभल जाए। जैसे कि नमाज सबसे पहले हमारे आपके ऊपर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने के बाद कलमा जो है वो नमाज फर्ज हो जाती है। आपने बहुत सुना होगा, अगर जब तक नमाज की पाबंदी नहीं की, नमाज नहीं पढ़ा, कोई अमल आपका काम आने वाला नहीं है। चाहे मदरसे में आप लाखों रुपया दान कर दो, पहले फर्ज है, फिर जो है वाजिब है, फिर सुन्नत है, फिर नफिल काम। अगर आप फर्ज को छोड़ के नफिल इबादत करोगे, कबूल नहीं होगा। शर्त है कि पहले फर्ज, जिसके लिए हमारे नबी ने इतनी ताकीद की, इसलिए कि नबी को मालूम था कि अगर हमारे उम्मती अगर एक टाइम की नमाज छोड़ता है जानबूझ के, तो उसकी कितनी बड़ी सजा। हर वक्त उम्मती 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 का ख्याल था। जब मेराज पे जाने लगे तो उम्मती का ख्याल था। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आते हैं और जो है तो हमारे नबी सो रहे थे, जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह से जिज्ञासा करते हैं, पूछते हैं कि या रब्बुल आलमीन, हुजूर तो सो रहे हैं, कैसे जगाए? तो अल्लाह कहते हैं कि मालूम है तुम्हारा जो है हमने जन्म कैसे किससे किया है, काफूर से किया है। तुम अपनी पेशानी हमारे नबी के तलवे पर रिगड़ोगे तो उसकी ठंडक से हमारे नबी की आंख खुल जाएगी, और जब आंख खुल जाए तो हमारा पैगाम पहुंचाओ। वैसे ही किया। आप उठते हैं और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं कि या रसूलल्लाह, अल्लाह ने आपको बुलाया है, चलिए। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर निकलते हैं। जब बाहर जाते हैं तो एक बहुत शानदार घोड़े टाइप की बुराक वहाँ पे खड़ी रहती है। जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं कि या रसूलल्लाह, आप इस पे बैठिएगा और फौरन यहाँ से जो है बैतुल मुक़द्दस से जो है अर्श पे पहुँच जाइएगा, अल्लाह से मुलाकात हो जाएगी। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा संजीदा हो जाते हैं, सोचने लगते हैं। तो अल्लाह कहता है कि जिब्रील, मेरे महबूब से पूछो किस बात पे जो है रंजीदा है, क्या बात सोच रहे हैं, किस बात का गम है। बुराक पे बैठे और फौरन आ जाए। जिब्रील अलैहिस्सलाम पूछते हैं कि या रसूलल्लाह, आप किस बात की फिक्र कर रहे हैं, किस बात पे सोच रहे हैं, किस बात की चिंता है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जिब्रील, आज तो हमारे रब ने, अल्लाह ने मुलाकात के लिए हमारे लिए इतनी तेज तर्रार जो है वो सवारी भेज दिया है। कल क़यामत के दिन हमारी उम्मत जब कब्र से उठेगी भूखी प्यासी, तो इतना लंबा सफर कैसे तय करेगी, हम ये सोच रहे हैं। अभी सोच ही रहे थे इतने में अल्लाह ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जिब्रील, मेरे महबूब से कह दो कि जैसे आज उनके लिए बुराक हमने भेजी है, वैसे ही क़यामत के दिन उनके हर उम्मती के लिए यही सवारी हम भेजी। आप देखें कितनी मोहब्बत किया है। हर वक्त जो है आप ताइफ में गए, यही कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की दावत लेके, वहाँ के लोगों ने आपके साथ बहुत जुल्म किया, पत्थर मारे। फिर उसके बाद आप वहाँ जो है जिब्रील अलैहिस्सलाम आ गए, कहने लगे कि या रसूलल्लाह, ये जो है आप हुक्म कीजिए, अल्लाह का हुक्म है कि आप हुक्म कीजिए।
جیسا آپ حکم کریں گے ویسا ہی طائف والوں کے ساتھ عمل ہوگا. یہ دو طائف جو ہے وہ دونوں پہاڑ کے اندر وادی ہے, وادی کے اندر آبادی ہے. تو آپ حکم کیجئے دونوں پہاڑ کو جو ہے وہ ملا دیا جائے گا, یہ نیست نابود ہو جائیں گے, ایک دم ان کی نسل ختم ہو جائے گی. تو ہمارے نبی, پیارے نبی قربان جائے ایسے نبی کے اوپر کہ انہوں نے کہا, اسی لیے ہے کہ ہمارے نبی رحمت للعالمین ہے. آپ نے کہا کہ نہیں, ایسا ہم بددعا نہیں کر سکتے, نہ یہ ایسا حکم دے سکتے ہیں. آج نہیں تو کل ان کی نسل میں جو ہے آنے والے وہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھیں گے اور ہمارے اوپر ایمان لے کے آئیں گے. آج جو ہے پورا طائف جو ہے وہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے ہوئے ہیں, ہمارے نبی کا جو ہے ماننے والے لوگ ہیں وہاں پہ. اسی لیے سب سے پہلے یہ کلمہ آج ہمیں آپ کو وراثت میں مل گیا ہے میرے بھائی, اس کی ہمیں آپ کو کوئی ویلو نہیں ہے. یہ صحابہ کرام سے پوچھو, تابعین سے پوچھو, ہمارے نبی کے نواسے امام حسین امام حسن سے پوچھو کہ کربلا کے اندر پورے اپنے خاندان کو جو ہے وہ شہید کرا دیا, مگر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا دامن جو ہے آپ نے نہیں چھوڑا. شہید ہو گئے, بھوکے پیاسے شہید ہو گئے. کہنے کو تو بھوکے پیاسے ہیں کہ پانی نہیں ملا, اگر ایک دفعہ ہاتھ اٹھا دیتے تو دریا آپ کے پاس آ جاتا. ہمارے خواجہ اجمیری رحمت اللہ علیہ, آپ نے سنا ہوگا ہر جگہ ہر لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے ایک پیالے اپنے مرید کو بھیجا, کہا کہ انا ساگر جب وہاں کے بادشاہ نے پانی روک دیا تو خواجہ صاحب نے بھیجا کہ یہ پیالہ انا ساگر سے کہنا کہ اس میں آ جائے. وہ پورا پانی جو ہے تالاب جو ہے اس کے اندر سما گیا اور آ گیا. تو آپ سوچیں کہ ایک ادنا سا امتی خواجہ صاحب جب ایک انا ساگر کو اپنے پاس بلا سکتے ہیں تو وہ نواسے جو ہمارے نبی کے کندھے پہ آ جاتے تھے تو نبی ہمارے جو ہے وہ نماز کا سجدہ طویل کر دیتے تھے, پیٹوں پہ کھیلتے تھے, کندھوں پہ کھیلتے تھے. وہ اگر حکم دے دیتے تو وہاں پہ جو ہے پانی آ جاتا, مگر مقصد پانی پینا نہیں تھا, مقصد کھانا کھانا نہیں تھا, مقصد جو ہے ایسے ہی شہید ہونا نہیں تھا. مقصد تھا کہ یہ جو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے یہ آخری نبی کا کلمہ ہے, ہمارے نانا کا کلمہ ہے. جان جاتی ہو تو چلی جائے مگر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا دامن نہ چھوڑا ہے نہ چھوڑیں گے. بہت تاریخ ہے حضرت بلال کی, جب آپ ایمان لائے آپ کے اوپر بہت ظلم ہوا, گرم ریت کے اوپر جو ہے گھسیٹا جاتا تھا کہ چمڑی تو چمڑی چربی پگھل کے گرتی تھی. حضرت بلال نے کہا جو کچھ کرنا ہے کر لو. جب ایک دفعہ دل و دماغ پہ نبی کی محبت اتر گئی, کلمہ لا الہ الا اللہ کی مہر لگ گئی, تو نہ وہ مٹی ہے گرم ریت سے نہ گرم پانی سے, جو بھی ظلم کرنا ہو کر لو. بہت زیادہ ہوگا تو جان چلی جائے گی, مگر جان یہاں جائے گی وہاں ہم جنت میں جائیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ, وہاں ہم جنت میں جائیں گے. کس کے اوپر ظلم نہیں ہوا؟ آپ تاریخ اٹھا کے دیکھو. ایسے ہی ہم نے بتلایا کہ یہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وراثت میں ملا ہوا ہے. وراثت جانتے ہیں آپ لوگ کہ نہیں جانتے ہیں؟ بولے بھائی, وراثت نہیں جانتے. باپ کی چیز جو ہے وہ باپ گزر گئے تو ہم کو ملتی ہے, کیا بولتے ہو؟ وراثت ہی تو بولتے ہوں. سمجھ میں آیا کہ باپ کروڑپتی ہے, 1 کروڑ چھوڑ کے مر گیا تو وہ کس کو ملے گا؟ باپ کو ملے گا, بیٹے کو ملے گا نا. تو اب وہ 1 کروڑ روپیہ باپ نے کمایا, کیسی محنت سے کمایا, اور باپ مر گیا, بیٹے کو ملا.
बेटे को जब मिल गया 47वां वगैरह हो गया तो 1 करोड़ रुपया बेटा खर्च कहाँ करेगा? रोजाना गाड़ी उठाएगा, मालदा चले जाएगा, रोजाना गाड़ी उठाएगा, कलकत्ता चला जाएगा, चलो 5 स्टार में खाना खा के आए। इसलिए वो 1 करोड़ की कीमत वो नहीं जानता। वो 1 करोड़ बाप ने उसके बाप ने कैसे कमाया है, जाड़े में, गर्मी में, बरसात में भीग के, ठंडा खा के, गर्मी खा के वो 1 करोड़ रुपया बाप ने जमा किया था। इसलिए जो है उसको बाप को उस 1 करोड़ की अहमियत मालूम थी। वरासत में बेटे को मिल गया 1 करोड़ रुपया, बेटे को जो है उसकी अहमियत नहीं मालूम। इसीलिए जो साहबा इकराम जो हुजूर के साथ थे, हुजूर के बाद का साहबा इकराम, ताबा ताबईन अजमईन, जो उन लोगों ने ये कलमा जो हम लोग तक पहुंचा है, बहुत जद्दोजहद, कितनी कुर्बानियां हुई हैं, कितने लोग शहीद हो गए, उसके बाद जो है ये कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह हमारे बाप पढ़े थे तो हमने भी पढ़ लिया। क्या मेहनत लगी, मगर यही अगर जिहाद करके अगर हमने पढ़ा होता, एक खजूर खा के अगर हमने जो है ये कलमा पढ़ा होता, जिन्होंने पढ़ा उन्होंने अपनी जिंदगी अल्लाह के नाम पे जो है वो कुर्बान कर दिया, नबी की मोहब्बत को कुर्बान कर दिया। और आज हमारे आपके रब अल्लाह कहता है, हमारे नबी कहते हैं कि तुम्हारे ऊपर 5 वक्त की नमाज फर्ज हुई है। जिसने कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ लिया उसके ऊपर 5 वक्त की नमाज फर्ज हो गई, हर हाल में फर्ज है। बालिग हुआ उसके ऊपर नमाज फर्ज हो गई। नमाज पढ़ो, ऐसा नहीं कि मर्द के ऊपर, औरत मर्द दोनों के ऊपर नमाज फर्ज हो गई। अगर तुम नमाज पढ़ के अपनी जिंदगी गुजारते हो तो तुम्हारे लिए जो है वो इनामात रखा हुआ। उसके साथ साथ जब नमाज पढ़ोगे तो माँ बाप की खिदमत लाजिम है। माँ बाप के बारे में तो बहुत सुना आप लोग ने, क्या समझे? अगर जिसने माँ बाप को राजी कर लिया उससे अल्लाह राजी हो गया, और जिसने माँ बाप को दुख दिया, नाराज रखा, उससे अल्लाह नाराज। अगर सुबह से शाम तक माँ बाप अगर नाराज हैं तो अल्लाह भी नाराज है, और अगर सुबह से शाम तक माँ बाप राजी है तो अल्लाह भी राजी है। और अगर माँ बाप सुबह से शाम तक नाराज हैं, कितनी इबादत करते जाओ, फर्ज पढ़ते जाओ, सदका ज़कात देते जाओ, जो तबीयत लाखों करोड़ों रुपया बांट दो, उसकी कोई तुम्हारी जो है कबूलियत नहीं होगी। माँ बाप का रुतबा ये है। हज़रत उवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। बस यही आखिरी वाक़या माँ बाप के बारे में बता के खत्म करते हैं। हुजूर हज़रत उमर के साथ बैठे हुए हैं और चंद साहबा हैं, तो हुजूर ने कहा कि उमर, तुम्हारे दौर खिलाफत में एक उवैस करनी आएगा, जब उवैस करनी आए तो तुम उसको ढूंढ के हमारी उम्मत के लिए दुआ करवाना। अब आप सोचें कि कौन कह रहा है? हमारे नबी कह रहा है, जिनके लिए पूरी कायनात बनी, वो कह रहे हैं कि उवैस करनी आए तो उसको ढूंढ के पकड़ के उससे जो है हमारी उम्मत के लिए दुआ करवाना। तो हजरत उमर कहते हैं कि या रसूलल्लाह, ये उवैस करनी कौन है जिससे जो है हमारे दौर खिलाफत में आएगा तो हम इससे आपकी उम्मत के लिए दुआ करवाएंगे। तो हुजूर कहते हैं कि उवैस करनी वो शख्स है कि उसने अपनी माँ को इतना राजी किया है कि जब उवैस करनी हाथ उठाता है तो अल्लाह फौरन दुआओं को कबूल फरमाता। आप सोचे कि जिसने माँ बाप को राजी कर लिया, उसके लिए जो भी चीज है वो अगर हाथ उठा के अल्लाह से जो है दुआ मांगता है, अल्लाह फौरन उसकी दुआ को कबूल फरमाता। तो ऐसे ही बन जाओ, दुनिया चंद रोजा है, 40, 50, 60, 70, 80 साल की जिंदगी है, 100 साल की जिंदगी है। उसके बाद गुलिस्तान में जाना है, कब्र में जाना है। वहां पे जाने के बाद जब मुर्दे को दफन किया जाता है और जब रूह फूकी जाती है, फरिश्ते आते हैं
تو فوراً جو ہے وہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ رک جاؤ، ابھی عصر کا وقت ہو رہا ہے۔ مولا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ فرشتوں کو روک دیتا ہے کہ رک جاؤ، ابھی عصر کا وقت ختم ہو رہا ہے، ہم کو عصر کی نماز پڑھ لینے دو ورنہ میری عصر کی نماز قضا ہو جائے گی۔ پھر آگے مولا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ بات اسی مردے کے منہ سے نکلے گی جو دنیا میں نمازی تھا، جو نماز پڑھتا تھا، فجر پڑھ لیا تو ظہر کی فکر، ظہر پڑھ لیا تو عصر کی فکر، عصر پڑھ لیا تو مغرب کی فکر، مغرب پڑھ لیا تو عشاء کی فکر۔ جو دنیا کے اندر نماز کی چنتا کرتا تھا، فکر کرتا تھا، وہی قبر میں بھی نماز اور جو ہے نماز کی فکر اور چنتا کرے گا۔ سبحان اللہ۔ اب آپ سوچیں کہ ہم اتنا بڑا ماشاءاللہ مدرسہ چل رہا ہے، آپ کے مدرسے کے اندر اتنے بڑے بڑے مدرسین ہیں، مفتی ہیں، آپ لوگ جو ہے جتنی عورتیں بھی ہیں، بچی ہیں یہاں پہ، آپ لوگ ہیں، اگر آپ لوگوں کو جو ہے نماز سیکھنی ہے، کلمہ سیکھنا ہے، وضو کا طریقہ سیکھنا ہے اور غسل کا طریقہ سیکھنا ہے، تو ہماری طرف سے بنگالی کتاب کوئی ملتی ہے؟ مفتی صاحب ابھی ہم نے شری رام پور میں بٹوایا ہے 500 کتاب، تو 500 کتاب ہم یہاں پہ اپنے ماں باپ کی طرف سے پورے گاؤں میں، علاقے میں جو بچیاں بنگلہ پڑھتی ہیں، چھوٹے بچے بنگلہ پڑھنا جانتے ہیں، ان کو بٹوائیں گے کہ اس سے پڑھ کے جو ہے وہ غسل کا طریقہ سیکھ جائے، وضو کا طریقہ سیکھ جائے، نماز کا طریقہ سیکھ جائے، جو بنیادی ہے۔ بھتی سمجھتے ہیں نا کہ نہیں سمجھتے؟ ہم تو صحیح بنگلہ بول رہے ہیں، بھتی بھتی اگر مضبوط ہوگی تو بلڈنگ بھی مضبوط ہو جائے گی، اور اگر بھتی ہی کمزور رہی تو نہ بلڈنگ تیار ہو سکتی ہے نہ مکان تیار ہو سکتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ لوگ سوچیں، اپنے گھر میں بھی بچیوں کو کہیں کہ وہ قرآن پڑھیں، قرآن سیکھیں، حدیث کی کتاب اگر بنگلہ آتا ہے تو ہم وہ کتاب جلد سے جلد جو ہے بٹوائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور اس سے سیکھیے۔ آج جو ہے بغیر کتنے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں 18-20 سال کے لڑکے جن کو نماز تک نہیں معلوم، جن کو نماز کا بہت افسوس کے ساتھ کرنا پڑ رہا ہے۔ وہ کسی کے بھی مرید ہو، چاہے ہمارے مرید ہو، چاہے کسی کے مرید سے مطلب نہیں ہے تو نبی کی امت، جی ہے تو نبی کی امت، جس نبی نے جو ہے یہی دین پھیلانے کے لیے، قرآن حدیث پھیلانے کے لیے اپنے نواسوں کو کربلا کے اندر کٹوا دیا۔ آج ہم انہی کی گناہگار امت، اتنا بھی نہیں ہے کہ ہمارے نبی نے کہا الصلاۃ معراج المومنین، نماز مومنوں کے لیے معراج ہے۔ ہمارے نبی نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ کتنا ہم پڑھ رہے ہیں کہ ہمارے نبی کی محبت، نبی کی چوک کو ٹھنڈک پہنچے گی؟ سمجھ میں آئی بات؟ جی۔ تو آپ لوگ جتنے بڑے ہیں وہ ان سے بھی کہیں گے دین سیکھنے کے لیے کوئی عمر نہیں ہوتی، کوئی عمر نہیں۔ جو بوڑھے ہیں بنگلہ جانتے ہیں وہ بھی وہ کتاب لے کے پڑھیں کہ کم سے کم ان کو غسل کرنا آ جائے، وضو کرنا آ جائے، اور جو ہے صحیح سے نماز پڑھنا آ جائے۔ اپنے امام صاحب کے پاس یا چاہے مدرسے میں آ کے جو بڑے لوگ ہیں وہ جو ہے قرآن بھی سیکھ لے، 2-4 سورے سیکھ لے کہ جس سے نماز پڑھ لے۔ جا تو ہے مسجد میں ٹکا ٹک کر رہا ہے مگر پوری نماز نہیں ہو رہی۔ اللہ اس کو بھی قبول فرمائے، مگر اگر وقت ہے تو سیکھ لو میرے بھائی، اس لیے کہ یہی جو ہے آخرت میں کام آنے والی ہے، دنیا میں بھی کام آئے گی، آخرت میں بھی کام آئے گی۔ اور جب ہم آپ نماز پڑھیں گے تب ہمارے نبی کی آنکھوں کو، چوک کو جو ہے وہ ٹھنڈک پہنچے گی، اور ہمارا رب بھی جو ہے وہ خوش ہوگا۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو انشاءاللہ آج نیت کریں سب لوگ، اتنا بڑا مدرسہ چلا رہا ہے سب لوگ، آپ لوگ سوچیں کہ اتنا جو دان آیا ہے کتنی محنت سے، کوئی بمبئی کما رہا ہے، کوئی کلکتہ کما رہا ہے، کوئی مہاراشٹر، ہندوستان کے ہر کونے کونے میں بنگالی ہیں۔
हैं, अपने बीवी बच्चों को छोड़ के वहाँ पर हैं और आके यहाँ पे 100 रुपया, 1000 रुपया, 500 रुपया, 2000, 5000 हर साल इतना बड़ा मदरसा चला रहे हैं। अब सोचे कि आपकी इतनी मेहनत की कमाई और वो आपके अगर काम नहीं आए, इतना बड़ा मदरसा है यहाँ पे, हर मस्जिद के अंदर इमाम है, इमाम साहब लोगों से भी कहेंगे कि एक जो है अपने महल्ले के अंदर जो है थोड़ा एक टाइम दे, आधा घंटे का, 1 घंटे का, बहुत ज़रूरी वक्त है असर के बाद, चाहे मगरिब के बाद। और जितने बड़े लोग हैं उनसे भी कहेंगे जो सीखे नहीं है वो सीखने की कोशिश करें। चाय की दुकान पे ना बैठे कि हाँ 3 बज गया, घड़ी देखा 4 बज गया, हमें सब पता है 3 बज गया, 4 बज गया, चाय की दुकान खुल गई, चले गए चाय पीने। जितने बूढ़े हैं सब चाय की दुकान पे मिलेंगे, जवान है वो भी चाय की दुकान पे मिलेंगे। अरे खौफ खुदा रखो, अल्लाह से डरो, है आमीन। आधी जिंदगी खत्म हो गई है, आधी बची है, उसको तो अल्लाह की राह में लगा दो कि अल्लाह खुश हो जाए। अल्लाह जब खुश हो जाएगा तो घर में भी बरकत तो आएगी, बीमारी दुखी भी खत्म होगी। जो बंगाल के अंदर इतनी बीमारी दुखी है यहाँ पे, हम जानते हैं, हम पूरा बंगाल घूम रहे हैं, वो इसी वजह से कि जो है यहाँ पे घरों के अंदर नमाज नहीं है, औरतें नमाज नहीं पढ़ती। और आप लोग कैसे मर्द हो, हम लोग के यहाँ मुसलमान को तो छोड़ो, हिंदू भाई अगर है, बहुत सब बुरा बोल रहे हैं, अगर बुरा लगे तो बुरा लगे, हमें कोई मतलब नहीं। हिंदू भाई बाप घर के अंदर रहे और उसकी बहन चाहे बीवी, मजाल नहीं है कि अपने दरवाजे के ऊपर बैठ के और बीड़ी बनाए। वहां तो बीड़ी बनती है नहीं। अगर 5 मिनट खड़ी हो गई दरवाजे के ऊपर तो या तो भाई का हाथ उड़ जाएगा या तो बाप का हाथ उड़ जाएगा। जितनी औरतें हैं यहाँ पे कान खोल के सुन ले, हर मर्द को जो है वो गुनाहगार बना रही है और खुद भी गुनाहगार हो रही है, खुद भी गुनाहगार हो रही है। और ये जितने माँ बाप और भाई यहाँ पे बैठे हुए हैं, ठीक है बीड़ी बनाओ, घर के अंदर बैठ के बनाओ। हर दरवाजे पे 10 औरतें बैठी हुई हैं और बीड़ी बना रही है। अरे तमाशा बना रखा है। कह तो रहे कि मुसलमान तो छोड़ दो, हिंदू अगर हमारे के यहाँ पूरे यूपी बिहार में, बिहार का तो नहीं मालूम, यूपी में अगर 5 मिनट के लिए उसकी चाहे बहन खड़ी हो जाए दरवाजे पे ऐसे टेक लगा के, तो भाई होगा चाहे बाप होगा उसको डांट के अंदर करेगा कि तुम यहाँ क्यों खड़ी हुई हो, चलो अंदर। और आप लोग कान में तेल डाले हुए हैं, आपकी बहन, आपकी बेटी, आपकी जो है बहू है, आपकी भगनी, आपकी पोती, ये चलन छोड़ो आप लोग। तहिया करो कि जितनी औरतें हैं उनसे भी हमारा कहना, यहाँ से लेके वहां तक औरतें हैं कि मेरी बहनें, अल्लाह का डर दिल खोप में लेके आओ। तुम लोग दरवाजे पे बैठ के बीड़ी बनाती हो, वो पैसा भी हराम है, वो पैसा भी हराम है। यहाँ मुफ्ती आजम बैठे हुए हैं, या पूछ लीजिएगा फतवा, वो पैसा हराम है। इसलिए कि आप गुनाह को दावत दे रही हैं, आप वहां पे बैठी हैं, गैर महरम आपको देख रहे हैं, आप उनको देख रही हैं, वो काम ऐसा हो वो हराम है। आप लोग सोचे तब्दीली लेके आए इसके अंदर। खाली पर्दा जो है मर्दों के लिए नहीं है, औरतों के लिए भी है। एक दफे हुजूर बैठे हुए थे, आपके साथ आपकी जो है अज़वाजे मुतहहरात बैठी हुई थी। एक नाबीना साहबी दरवाजे पे आए, खटखटाने लगे, तो आवाज तो एक दूसरे की पहचानते हैं, जैसे हम बोल रहे हैं तो हमारे जितने जानने वाले हैं सब पहचान जाएंगे, या उनकी आवाज हम पहचानते हैं। तो उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह हम हैं। तो हुजूर ने कहा अपनी अज़वाजे मुतहहरात से कि तुम लोग अंदर चली जाओ, पर्दा कर लो। तो उसमें से कोई बोल दिया कि या रसूलुल्लाह वो तो नाबीना है,
ان کو بلا لیجئے، ان کے آنے سے کیا پردہ ہوگا، وہ تو نابینا ہم لوگ تو نہیں دیکھ پائیں گے۔ تو حضور نے یہی جملہ کہا کہ وہ نابینا ہے تو کیا تم بھی نابینا ہو؟ تم تو دیکھو گی۔ اتنا سخت پردے کا حکم ہے۔ جتنے لوگ ہیں یہاں پہ، بیوی سے پیار کرو، پیار اپنی جگہ ہے، ماں سے پیار کرو، بیٹی سے پیار کرو، بیوی سے ایک دم اللہ کا حکم ہے سب سے پیار کرو، مگر جہاں شریعت کا معاملہ ہے وہاں جو ہے پیار سے سمجھا کے اندر بھی کر سکتے۔ یہ نہیں کہ ہاں پیر صاحب نے منع کر دیا تو ڈنڈے سے اندر کر رہا۔ پیار سے بولو کہ ہم مسلمان ہیں، ہم نے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے، اللہ کے ماننے والے ہیں، رسول کے ماننے والے ہیں، ہم لوگ پردے میں رہ کے بیڑی بنائیں۔ وہ ادھر سے نکل آئے، وہ ادھر سے، وہ ادھر سے، ارے ایک گھر کو ٹھکانہ بنا لو، وہاں آنگن کے اندر جو ہے بیٹھ کے بیڑی بناؤ۔ کوئی مشکل نہیں ہے کمانا، کما سکتی ہو، کمانے کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے، مگر بے پردگی سے کماؤ گی وہ جائز نہیں ہوگا، وہ جائز نہیں ہوگا۔ اللہ ہمیں آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔